کریم نے ارشاد فرمایا بیداری سے آپ جیسے کرنے کا اس کو گواہ بنائیں۔ آواز کے ساتھ آپ نے آواز ملا کر کے نعرہ لگائے تاکہ پتہ چلے کہ ہم اللہ کے ایک ولی کی بارگاہ میں حاضر آئے۔ حضرت قبلہ سائی میرا بابا رحمت اللہ مسلک اعلیٰ حضرت لا الہ الا اللہ لا الا اللہ الا اللہ لا الا اللہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الا اللہ لا الہ الا اللہ یا دافع البلیات یا کافی المہمات حل کل مشکلاتنا فی الدنیا والآخرہ اللہم یا ارحم الراحمین اللہم یا کافی المہمات اکفی فی مہماتنا اللہم یا مجیب الدعوات اجب دعواتنا اللہم یا مسہل المشکلات سہل کل اشکالنا اللہم یا منجی من الآفات نجنا من کل آفات السماوات والارض انت ولینا فی الدنیا والآخرہ توفنا مسلموں والحقنا بالصالحین۔ جن جن حضرات نے قرآن کریم دینی مدارس سے پیش کیے ہیں خاص کر کے جامعہ انوار العلوم سے جو 30 قرآن کریم ہدیہ کیے گئے ہیں انہیں قبول فرما کر بابا صاحب علیہ رحمہ کو عنایت فرما۔ نام مولوی ذاکر حسین۔ بتائیں گے آج شروعات ہوئی ہے گریجویٹ ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، اللہ کا شکر ہے، اللہ کا کرم ہے۔ یہ عرس کا پہلا دن ہے اور ظاہرین اور خواتین کافی لوگ ہیں۔ عرس کے اس روحانی فیض سے سب مالا مال ہو رہے ہیں اور اپنی اپنی دعائیں کر رہے ہیں۔ اور ادھر ہمارے مفتی محمد سیف اللہ خان صاحب خدمات معظمات بھی پڑھ رہے ہیں اور مزید دعائیں بھی ہو رہی ہیں۔ میں خواتین اور جتنے بھی ظاہرین یہاں آئے ہیں بابا سرکار کی بارگاہ میں میری عرضی ہے کہ یہاں کا ادب و احترام ضروری ہے اور ادب و احترام کرنے کے بعد اپنی اپنی دعائیں مانگیں اور دعائیں مانگنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں اس ولی کی دعاؤں کے صدقے اپنی دعائیں بھی قبول فرمائیں اور ہم بھی سب کے لیے الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ، یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس سال جو بابا جی کا عرس پاک ہے وہ ہر سال سے زیادہ انتظام اور تیاری کے ساتھ ہو رہا ہے، جس میں خاص کر کے یہاں کی مقامی انتظامیہ کمیٹی جو سرپرست اعلیٰ SSP رشید بھٹ صاحب اور ان کے شانہ بشانہ یہاں پہ شہزاد ملک صاحب، ان کے ساتھ کمیٹی کے جتنے رفقا کار ہیں چھوٹے سے لے کے بڑے تک سب نے اچھا رول اور اچھا انتظام کیا ہے
इसलिए मेरी यही दुआ होगी कि अल्लाह ताला कमेटी को तौफीक बख्शे कि वो यहाँ पे बाबा जी का जो इंतज़ाम है उसको और दिल से, लगन से, मेहनत से, आगे कोशिश से काम करने की तौफीक बख्शे। वो जितने हाजरीन यहाँ पे आ रहे हैं उनके लिए आला से आला इंतज़ाम है। यहाँ पे हर मजहब का, हर फिक्र का आदमी आता है, क्योंकि इंसानियत बाबा जी के दरबार से सबको फैज़ याब होते हैं। मैं इसी पे इत्फाक करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। गाहे वली है कैसी बदलती आज़ारों की तब्दील देखी। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आज हज़रत साईं मोहम्मद शेख कलंदरान ज़मान 42वें मुबारक धनतेरस मनाया जा रहा है, जबकि ये 3 रोज़ा तकरीब होती है और इसका पहला दिन है जो कि नमाज का दिन है और परसों उसकी बाकी 2 दिन होंगे। अब देखिए इस बार पिछले 2 सालों में जो यहाँ पर डेवलपमेंट वर्क्स हुए हैं वो किसी से ढके छुपे हुए नहीं है, बहुत ही बेहतरीन काम किया है यहाँ के ट्रस्ट ने। और इस बार स्पेशल ये है कि इस बार जो हज़रत साईं अबक्श अली रखना, कादर अली रखना से मुंसलिक जो चीज़ें थी, उनके टिब्बे मुबारक, उनसे जो भी बिलोंगिंग्स थी डिस्प्ले किया गया है, बहुत ही डिसिप्लिन के साथ की उसकी तकरीबात अभी जारी और सारी करते हैं। हम आज ये साईं मौला मेरा बख्श रहमतुल्लाह अलैह का 42 साल उस जा रहा है और बहुत अकीद और एहतराम के साथ उस मना रहे हैं। और हर लेडीज़ और जेंट्स के लिए अलग अलग प्रोग्राम है। आज जो है ये न्याज का दिन है और मैं ये कहता हूँ कि अल्लाह के फजल करम से जो एक साल में ये मलिक साहब ने यहाँ की डेवलपमेंट कराई है, तो हर आदमी का दिल जो वो यहाँ आकर खुश होता है। और मैं कहता हूँ मैं दिल की अमीर गहराई से मलिक साहब का और पूरी उसकी टीम जितने उनके साथ लोग हैं, मैं तहे दिल से उनको मुबारकबाद देता हूँ। और बहुत अच्छी तरीक़े से ये है कि लेडीज़ के लिए हर चीज़ के लिए अलग अलग यहाँ मस्जिद जो है वो लेडीज़ के लिए अलग बनाई है, वो बाथरूम अलग है, उनके लिए रास्ता आने जाने का जो है वो सब चीज़ें अलग अलग बनाई हैं। उनको बहुत एहतराम, मोहब्बत और प्यार के साथ यहाँ लोग जो है वो काम कर रहे हैं और बहुत एहतराम और मोहब्बत के साथ हम लोग यहाँ सब लगे। और यहाँ इंशाअल्लाह बहुत ही एहतराम इसलिए बहुत ही जितनी भी डेवलपमेंट हो गया, मैं इसकी वो मेरी ज़बान नहीं है क्या मैं बोलूँ, इतनी अच्छी डेवलपमेंट यहाँ आकर दिल ऐसे लगता है दूसरी जगह जाने के लिए नहीं। तो मैं कहता हूँ ये 1.5 साल में जितनी डेवलपमेंट हुई है, पूरे लोगों का, पूरे जो आवाम है हमारी यहाँ की नंगाली साईं बाबा ब्लॉक या पुंछ की पूरी आवाम का यहाँ आकर दिल खुश हो जाता है, जो यहाँ की डेवलपमेंट को और यहाँ इस चीज़ को देखकर बहुत ही दिल खुश हो जाता है। मैं इसी पर ख़त्म करता हूँ। अल्लाह हाफिज़।